आज आप इस्त्री को शॉपर पर फेरते ही चौंक जाएंगे। इस तरह की टिप आप पहली बार देखोगे। बाकी के सारे टिप्स भी आज होश उड़ा देंगे और इनसे भी आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। इसलिए वीडियो को एंड तक स्किप किए बगैर फुल वॉच करें और इनसे भरपूर फायदा उठाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये टिप मेरी बहुत ही कमाल की है। तो इस टिप को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं टिश्यू पेपर्स। इनका आज मैं आपको बहुत जबरदस्त सा फ्लावर बनाना सिखाऊंगी। तो इसके लिए आपने लेना है एक ग्लास। इसमें आपने फ्लावर को डालना है। आपने सारे टिश्यू पेपर्स को इसके अंदर नहीं डालना, बल्कि इसका एक कोना डालें। आपने इसी तरह से सारे टिश्यू पेपर्स डालकर इस गिलास को भरना है। अक्सर जब हम टिश्यू पेपर को डाइनिंग टेबल पर रखते हैं तो हम ऐसे ही प्लेट में डालकर रख देते हैं, जो देखने में भी अच्छे नहीं लगते। मैंने पहले भी आपको एक टिप बताई है इनको ऑर्गेनाइज करने की, वो भी आपने बहुत ज्यादा पसंद की है। ये टिप भी इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मेरी ये टिप पसंद आए तो आपने एक प्यारा सा कमेंट लाजमी करना है। तो ये देखिए, ये ग्लास मुकम्मल भर चुका है। अब इसमें बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं रही टिश्यू पेपर डालने की। अब आपने इसको किसी प्लेट में रखना है उल्टा करके, तो सारे टिश्यू पेपर्स प्लेट में आ जाएंगे। तो ये देखिए, हमारा जबरदस्त सा फ्लावर बनकर रेडी हो गया है। ये ऐसे लग रहा है जैसे व्हाइट गुलाब हो। ये डाइनिंग टेबल पर भी रखा हुआ बहुत खूबसूरत लगेगा। तो है ना कितने कमाल की और आपके पैसे बचाने वाली टिप। ये टिप मेरी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं। ये टिप मेरी आज आपको बहुत ज्यादा फायदा देने वाली है। आज मैं आपको ऐसा जबरदस्त तरीका बताऊंगी जिससे आप आसानी से बो बना सकते हैं। तो इसके लिए बस आपने फोकस बनाए रखना है, फिर आपको ज्यादा अच्छे से समझ आएगी। आपने इस तरह से कपड़े को फोल्ड करना है। अगर आप इसको सिलाई लगाना चाहते हैं तो सिलाई भी लगा सकते हैं। इस तरह के बो वगैरह अगर हम मार्केट से खरीदने जाएं तो ये हमें बहुत कॉस्टली मिलते हैं, लेकिन आप इसे घर में पड़े छोटे छोटे एक्स्ट्रा पीसेस से भी बना सकते हैं। इस तरह के पीसेस वगैरह को हम बेकार समझकर फेंक देते हैं, लेकिन आप इस तरह से भी इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने इनको ग्लू के साथ जोड़ लेना है और फिर इसके दरमियान में चुन्नट लगाकर ऊपर से एक लेस का पीस लगा दें। जो भी आपके घर में एक्स्ट्रा पड़ा हो, ये सारी चीजें हमारे घर में ही मौजूद होती हैं। आपको इसको बनाने के लिए कुछ भी खरीद कर नहीं लाना पड़ेगा। फिर आपने लेनी है एक टिकटॉक पिन। इसको आपने बो के नीचे लगाना है। आप इस तरह के बो बनाकर अपनी छोटी बच्चियों को दें। जब वो इनको बालों में लगाएंगी तो वो बहुत खुश हो जाएंगी। अगर हम इस तरह के क्लिप्स वगैरह खरीदने जाएं तो वो हमें बहुत ज्यादा महंगे मिलते हैं, लेकिन आप इस तरह के बो घर में फ्री ऑफ कॉस्ट बना सकते हैं। तो है ना कितनी कमाल की और आपको फायदा पहुंचाने वाली टिप। ये टिप मेरी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं। नेक्स्ट टिप मेरी इस तरह के पेपर क्लिप से रिलेटेड है। इस तरह के पेपर क्लिप्स भी हमारे बहुत ज्यादा काम आते हैं। इनको आप अलग अलग तरीकों से इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो आज मैं आपको इसका एक नया तरीका इस्तेमाल बताऊंगी जो आपने आज से पहले नहीं देखा होगा। तो इसके लिए आपने लेनी है सर्जिकल टेप। अगर ये टेप नहीं है तो आप कोई सी भी टेप ले सकते हैं जो आपके घर में मौजूद हो। उसको आपने इस तरह से इसके अंदर लगाना है और फिर इन दोनों सिरों को आपस में चिपका दें, यानी थोड़ी सी बड़ी करके फिर आपने इसको दरमियान से काट लेना है। इस तरह से आप बहुत से कलर में घर में टैग बना सकते हैं जो देखने में भी बहुत खूबसूरत लगेंगे। अक्सर खवातीन बुक्स रीडिंग करती हैं या फिर जब उनके बच्चे पढ़ रहे होते हैं तो आप उनको भी इस तरह की बुक्स टैग्स बनाकर दें, तो फिर आपको प्रॉब्लम नहीं होगी बुक्स की रीडिंग करने में। तो ये टैग कितना खूबसूरत लग रहा है। ये हमने तकरीबन फ्री ऑफ कॉस्ट में ही बना लिया है। तो है ना कितने कमाल की और आपके पैसे बचाने वाली टिप। ये टिप मेरी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं। नेक्स्ट टिप मेरी इस तरह की प्लास्टिक की खाली बोतल से रिलेटेड है। इसको हम ऊपर से काट लेंगे। प्लास्टिक की खाली बोतलें तो बहुत ज्यादा हमारे घर में हो जाती हैं, जिनको हम इस्तेमाल नहीं करते और बेकार समझकर फेंक देते हैं, लेकिन आप इनको इस्तेमाल में लाकर अपने बहुत से पैसे बचा सकते हैं। तो हमने बोतल को कट कर लिया है। अब हम इसके किनारों को काट कर सीधा कर लेंगे। कैंची के साथ बोतल के किनारे बहुत ज्यादा शार्प हो जाते हैं, इनको भी हम ठीक करेंगे। प्लास्टिक की खाली बोतलों को फेंकने की बजाय आप इनका इस्तेमाल करके अपनी जिंदगी को आसान बना सकते हैं। अब हम आयरन को गर्म करके इस पर बोतल को रब करेंगे ताकि इसके शार्प किनारे ठीक हो जाएं। ये 1 मिनट में ठीक हो जाएंगे। तो ये देखें, ये शार्प किनारे अब बिल्कुल ठीक हो गए हैं। अब हम लेंगे आइसक्रीम स्टिक्स। इनको हम ग्लू गन के साथ इस बोतल पर लगाएंगे ताकि ये खूबसूरत लगे। आइसक्रीम स्टिक्स मैंने कलर वाले लिए हैं।
اگر آپ کے پاس کوئی اور ہو تو آپ اس کا استعمال بھی کر سکتے ہیں. اس طرح سے آپ نے اس بوتل کو بھر لینا ہے. جتنی دیر میں یہ سارا پروسیس کر رہی ہوں, میری آپ سب ویور سے ریکویسٹ ہے کہ جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی سے پہنچ سکے اور آپ کو میری یہ زبردستی ویڈیوز ڈھونڈنی نہ پڑیں. اور ہاں, میری ان ویڈیوز کو لائک بھی لازمی کیا کریں کیونکہ اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم آپ کے لیے اور بھی اچھی سی ویڈیوز لائیں جن سے آپ بھرپور فائدہ اٹھا سکیں. تو ہم نے بوتل پر آئس کریم سٹکس لگا لیے ہیں. اب ہم اس پر ایک لیس کا پیس لگائیں گے, اوپر بھی اور ایک نیچے بھی, جس سے یہ اور بھی خوبصورت لگے گا. اگر آپ لگانا چاہتے ہیں تو لگا لیں, نہیں لگانا چاہتے تو نہ لگائیں. میرے پاس یہ ایکسٹرا پیس پڑا ہوا تھا اس لیے میں اس کا استعمال کر رہی ہوں. اگر آپ کے پاس بھی ہو تو لگا لیں تاکہ اس کی خوبصورتی اور بھی بڑھ جائے. تو یہ ہمارا خوبصورت سا آرگنائزر بن کر ریڈی ہو گیا ہے. اس میں آپ جو چیز رکھنا چاہتے ہیں رکھ سکتے ہیں. یہ دیکھنے میں کافی خوبصورت لگ رہا ہے تو ہے نا کتنی زبردست اور آپ کے فائدے کی ٹپ. یہ ٹپ میری آپ کو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں لازمی بتائیں. نیکسٹ ٹپ میری بہت ہی زبردست اور آپ کو فائدہ دینے والی ہے. اکثر اس طرح کی کوائل کا استعمال ہم مچھروں کو بھگانے کے لیے کرتے ہیں. میں پہلے بھی آپ کے ساتھ اس کی بہت سی ٹپس شیئر کر چکی ہوں لیکن یہ الگ ٹپ ہے. اکثر جب ہم کوائل کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا دھواں ہمارے پھیپھڑوں میں جا کر نقصان پہنچاتا ہے, اس لیے ہمیں اس کا کم استعمال کرنا چاہیے. آج میں آپ کو ایسا زبردست طریقہ بتاؤں گی جس سے آپ اس کو جتنا جلانا چاہیں گے یہ اتنا ہی جلے گا. تو اس کے لیے آپ نے لینا ہے ایک پیپر کلپ. یہ چھوٹا سا کلپ آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گا. اس کو آپ نے کوائل پر لگانا ہے. جتنا آپ نے کوائل کو جلانا ہو اسی حصے پر لگا لیں. پھر آپ اس چھوٹے سے کلپ کا استعمال دیکھیں کہ جتنا آپ اس کو جلانا چاہیں گے یہ اتنا ہی جلے گا. یہ بہت بیسٹ طریقہ ہے کوائل کو کم جلانے کا جس سے آپ پیسوں کی بہت زیادہ بچت کر سکتے ہیں اور ایک کوائل کو 2 دن تک چلا سکتے ہیں. تو ہے نا یہ بھی کتنے کمال کی اور آپ کو فائدہ پہنچانے والی ٹپ. یہ ٹپ میری آپ کو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں لازمی بتائیں. نیکسٹ ٹپ میری اس طرح کی سیرپ والی خالی بوتل سے ریلیٹڈ ہے. اکثر ہمیں سیرپ والی بوتل کو اپنے بیگ میں رکھ کر جانا پڑتا ہے. مطلب اگر ہم کہیں پر جا رہے ہوں تو یہ ہمارے بیگ میں لیک ہو جاتی ہے اور اس سے ہمارا بیگ گندا ہو جاتا ہے. آج میں آپ کو ایسی زبردست ٹپ بتاؤں گی جس سے آج آپ کی یہ والی پرابلم بھی سالو ہو جائے گی. تو اس کے لیے آپ نے لینا ہے ایک پلاسٹک بیگ. اس کو آپ نے کاٹ کر اس کا ایک پیس نکال لینا ہے. اس طرح کے پلاسٹک بیگ بھی ہم سب کے گھر میں موجود ہوتے ہیں جن کا ہم استعمال نہیں کرتے اور باسکٹ میں پھینک دیتے ہیں. لیکن آپ ان کو اس طرح سے بھی استعمال میں لا سکتے ہیں جس سے آپ کی آج بہت بڑی پرابلم سالو ہو جائے گی. اب آپ نے اس چاپر کے پیس کو سیرپ والی بوتل میں لگانا ہے اور پھر اس کا کیپ بند کر دیں. آپ یقین کریں کہ یہ ایسی زبردست ٹپ ہے جس سے یہ بوتل کبھی بھی لیک نہیں ہوگی. اس کا کیپ مضبوطی سے بند ہو جائے گا اور پھر اس سے آپ کا بیگ بھی گندا نہیں ہوگا. تو ہے نا کتنی زبردست اور آپ کے فائدے کی ٹپ. یہ ٹپ میری آپ کو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں لازمی بتائیں. اکثر ہمیں ضروری کاغذات پر تھم لگانا پڑتا ہے. جب ہم اسٹیمپ پیڈ کو دیکھتے ہیں تو وہ ختم ہو جاتا ہے. اگر تھم لگانا بھی ضروری ہو اور اسٹیمپ پیڈ بھی ختم ہو گیا ہو تو آپ ایسا کیا کریں گے؟ کچھ نہیں, بس میری اس ٹپ کو فالو کریں. تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ نے لینی ہے تھوڑی سی روئی. یہ تو ہم سب کے گھر میں موجود ہوتی ہے. اس کو آپ نے ایک بال میں رکھنا ہے. اب آپ نے لینا ہے کپڑوں کو لگانے والا نیل. یہ تو تقریباً ہم سب کے گھر میں موجود ہوتا ہے. بس تھوڑی سی مقدار کو آپ نے روئی کے اوپر ڈالنا ہے اور پھر اس کو اچھی طرح سے روئی میں جذب کر لیں. جب یہ اچھی طرح سے اس میں جذب ہو جائے گا تو یہ آپ کا تھم پیڈ بن کر ریڈی ہو چکا ہے. اب آپ جتنے مرضی تھم لگائیں اب یہ بالکل بھی ختم نہیں ہوگا. یہ تقریباً آپ کو 0 آف کاسٹ ہی پڑا ہے. یہ ایسی زبردست ٹپ ہے جو بالکل اسٹیمپ پیڈ کی طرح ہی کام کرے گی. اگر آپ کا بھی اسٹیمپ پیڈ ختم ہو گیا ہے تو آپ اس طریقے سے بنائیں اور اس کا استعمال کریں. آپ بھی لازمی ایک بار اس ٹپ کو ٹرائی کر کے دیکھیں. آپ کو اس کا رزلٹ انشاءاللہ 100% ملے گا. یہ ٹپ میری آج آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ہونے والی ہے. آج آپ استری کو شاپر پر پھیرتے ہی چونک جائیں گے, بلکہ یہ ٹپ آپ کے ہوش ہی اڑا دے گی. تو یہاں پر میں نے ایک پلاسٹک بیگ لیا ہے. اس کے ہم ہینڈلز کاٹ لیں گے. آپ اس بیکار شاپر کا استعمال دیکھ کر
हैरान हो जाएंगे। अब हम इस चॉपर को पेपर्स में रखेंगे, मतलब एक कागज ऊपर और एक इसके नीचे। फिर हम इसको प्रेस करेंगे। आपने अच्छी तरह से इसको प्रेस करना है कि चॉपर का बाकी हिस्सा एक दूसरे के साथ चिपक जाए। आप आराम आराम से ये प्रोसेस करें। ये बहुत बेस्ट तरीका है शॉपर को प्रेस करने का। इस तरीके से आयरन शॉपर के साथ बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। तो ये देखिए, हमने शॉपर को प्रेस कर लिया है और इसकी शेप कुछ इस तरह की हो गई है। अब हम इसके एक्स्ट्रा पार्ट को काट कर इसकी शेप को सीधा करेंगे और फिर इसकी एक साइड को गुलाई में काट लेंगे। बस आप फोकस बनाए रखें, फिर आपको ज्यादा अच्छे से समझ आएगी। अब हम नीचे वाले पार्ट्स की साइडों को ग्लू गन से जोड़ लेंगे। अब आपको पता चल गया होगा कि हम इस चॉपर से क्या बना रहे हैं। हम ये क्लच बना रहे हैं। आप इस क्लच में अपनी छोटी मोटी चीजों को रखकर ऑर्गेनाइज कर सकते हैं जो इनमें बिल्कुल सेफ रहेंगी। अब आपने इसके ऊपर वाले हिस्से पर चेपी लगानी है और फिर इस पर लेस भी लगाएं, जिससे ये खूबसूरत लगेगा। आप इस पर अपने हिसाब से चीजें लगाएं। मैं अपने हिसाब से लगा रही हूँ, तो मैं लेस वगैरह को लगाकर फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये देखें, ये हमारा जबरदस्त सा क्लच बनकर रेडी हो गया है। इस पर मैंने एक फ्लावर भी लगाया है। ये मैंने इसी लेस का बनाया था। आप देखेंगे ये क्लच कितना खूबसूरत लग रहा है। इसमें आप अपने स्मार्ट कार्ड्स वगैरह को रख सकते हैं जो इसमें बिल्कुल सेफ रहेंगे और खराब नहीं होंगे। तो है ना कितने कमाल की और आपको फायदा पहुंचाने वाली टिप। ये टिप मेरी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं। मुझे आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। तो चले मिलते हैं अपनी एक और ऐसी ही जबरदस्त सी वीडियो में। तब तक के लिए इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।